मैं हूं तहसीन अनवर और आप देख रहे हैं तहसीन अनवर यूट्यूब चैनल। प्यारे दोस्तों, आज हमारे साथ मौजूद हैं हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त सीनियर सहाफ़ी और सियासतदान जनाब हाफिज़ बशारत अंजम राई साहब, जो कि CEO हम तक न्यूज़ हैं और वज़ीर आज़म एहसास प्रोग्राम यूनियन कौंसिल फुकलियान के चेयरमैन हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। तो खराज तहसीन पेश करता हूँ कि आपने अपनी गुनागो मसरूफियात से वक़्त निकाला और मेरे पास तशरीफ़ लाए। मैं आपका और आपकी तमाम टीम का इंतहाई मशकूर व ममनून हूँ। बिल्कुल जी, हाफिज़ बशारत अंजम राई साहब जो कि सीनियर सहाफ़ी और सियासतदान हैं, बहुत ही अच्छे अखलाक के मालिक हैं। तो हाफ़ साहब, आपका ताल्लुक़ एक सियासी घराने से है। आपके घराने की सियासी खिदमात इस इलाके के लिए बहुत ज़्यादा हैं। सियासत आपने अपने घर से ही सीखी या फिर लोगों से सीखी? तहसीन भाई, सबसे पहले बात तो ये है कि मेरे वालिद मोहतरम चेयरमैन साहब बहुत शफ़ीक इंसान थे। उनकी मोहब्बत जो मेरे सर पे उनका दस्त शफ़क़त रहा। मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा। मेरे बरादर मुकर्रम जो इस दुनिया से रुखसत कर गए, एक्सीडेंट में उनकी वफ़ात हुई। यकीनन जो बड़े होते हैं उनकी अपने भाइयों के ऊपर, बेटों के ऊपर दस्ते शफ़क़त बहुत अहमियत रखता है। और चूँकि मेरे वालिद मोहतरम का सियासत के साथ ताल्लुक़ था, तो उनका जो जिस घर में जिस फ़र्द को होना, तो फिर वो यकीनन मुंतकिल हो जाता है। तो वो मुझे जो शौक़ था, वो मुझे बिलख़ुसूस ऐसे नवाबज़ादा नसरुल्लाह ख़ान जैसे लोगों को देख के और ज़फ़रुल्लाह ख़ान जमाली साहब जैसे लोगों को देख के, या अभी वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब हैं, इन लोगों की तरफ देख के मुझे इस चीज़ का शौक़ पैदा हुआ। और एक लगन थी कि मैं इस यूनियन कौंसिल के लिए, बजवात की पसमानदा लोगों के लिए कुछ करने के लिए वक़्त निकाल लूँ। तो मैंने सियासत में कदम रखा। जी बिल्कुल प्यारे दोस्तों, आज हम आपकी मुलाकात करवा रहे हैं हाफिज़ बशारत अंजम राई साहब से। हाफ़ साहब, सियासत और सहाफ़त दोनों एक अलग अलग शोबे हैं। सियासत और सहाफ़त दोनों एक अलग अलग शोबे हैं, लेकिन आप दोनों को लेकर इकट्ठा चल रहे हैं। सियासत में आने का शौक़ कैसे पैदा हुआ? जनाब अली, मैं समझता हूँ कि सियासत और सहाफ़त दो डिफरेंट चीज़ें हैं। लेकिन इंसान के अंदर अगर क्वालिटीज़ हों, तो वो दोनों चीज़ों को उस जगह पे अपना माइंड सेट करके वो दोनों पे अहम कामयाबियाँ हासिल कर सकता है। यकीनन मैंने जब सियासत में कदम रखा, फिर उसके बाद मुझे एक शौक़ पैदा हुआ। मैंने इस एरिया के अंदर, अपने बजवात के अंदर, आप यकीन कर लें, मैंने वो लोगों के ऊपर जब बमबारी होती है ना, उस वक़्त इन लोगों का कोई पुरसाने हाल नहीं होता। यानी इनकी आवाज़ को आगे तक पहुँचाने के लिए हमारे पास कोई ऐसे वसाइल नहीं कि हम इन लोगों की आवाज़ को आगे ले जा सकें कि फ़लाँ गाँव में इस वक़्त क्या हो रहा है, फ़लाँ गाँव में इस वक़्त वो क्या हो रहा है। तो मैंने उसी सिलसिले में आके जब मैंने देखा कि यार क्यों इस तरह हो रहा है हमारे इलाके के साथ, और माशाल्लाह पढ़े लिखे वेल एजुकेटेड पर्सन मौजूद हैं हमारे इलाके में, और कॉलेज मौजूद है, लेकिन सहाफ़ी बजवात में नहीं था। मैंने फिर एक शौक़ पैदा हुआ कि यार चूँकि मुझे शौक़ है, और जो चीज़ लगन के साथ, शौक़ के साथ की जाए, वो यकीनन कामयाबी समेटती है। तो मैंने उसी सिलसिले को मद्देनज़र रखते हुए कि मैं बजवात के लोगों की आवाज़ बनूँगा, मैंने सहाफ़त में कदम रखा। तो आप जानते हैं कि बजवात में अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस वक़्त वाहिद आदमी हूँ जो सहाफ़त कर रहा हूँ। और जो सियासत है, वो मेरा, चूँकि मुझे वो ख़ानदानी विरासत है, इसलिए मैं उसको कंटिन्यू किया हुआ है। बिल्कुल प्यारे दोस्तों, हाफ़िज़ बशारत अंजम राई साहब माशाल्लाह बहुत ही अच्छी गुफ्तगू कर रहे थे। हाफ़ साहब, क्या आने वाले बल्दियाती इंतखाबात में आप हिस्सा लेंगे? अगर आप हिस्सा लेंगे तो किस पार्टी के प्लेटफॉर्म से आप अपने सियासी करियर का आगाज़ करेंगे? तहसीन भाई, सबसे पहली बात ये है कि मैं अपने दोस्तों की मशावरत से, मेरे जो पार्टी कारकुनान हैं उनकी मशावरत से, और मोहतरमा डॉक्टर फ़िरदौस आशिक़ अवान साहिबा की मशावरत से, मेरे जितने मिलनसार लोग हैं, इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है वो मेरे ऊपर दस्ते शफ़क़त रखेंगे। और आज अगर मुझे पार्टी ने टिकट दिया, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो बात ये है कि मैं हमेशा पार्टी के टिकट पे इलेक्शन लड़ूँगा। अगर मुझे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस काबिल समझा, चूँकि मुझे जो ज़िम्मेदारी दी गई है एहसास प्रोग्राम की, अल्लाह के फ़ज़ल व करम से मैंने वो आसन तरीके से निभा भी रहा हूँ,
اور نبھائی بھی ہیں. ہیلتھ کارڈ کا سسٹم ہو, ابھی جو وزیر اعظم عمران خان صاحب کے وہ 12,000 جو فنڈنگ کے حوالے سے انشاءاللہ تعالی میری تگودو جو ہے وہ میری یونین کونسل کے لوگوں کے ہے, بجوات کے لیے ہے, اور ان نوجوانوں کے لیے ہے, یا ان بزرگوں کے لیے ہے جو میرے بزرگ جو چاہتے ہیں کہ ہمیں ایک ایسا کینڈیڈیٹ ملے جو ہمارا مداوع کر سکے. انشاءاللہ تعالی میں کوشش کروں گا کہ میں لوگوں کے اعتماد پہ پورا اترنے کی کوشش کروں. اور باقی ہر بندہ یہ جانتا ہے, ہر بندہ یہ چاہتا ہے کہ سیاست میں آ جائے, لیکن سیاست میں آنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس کو بطور عبادت سمجھ کے کریں. اگر آپ جب سیاست آپ عبادت سمجھ کے کریں گے تو اللہ تعالیٰ کی ذات یقیناً آپ کے ساتھ محبت فرمائیں گے اور آپ کو راہ راست پہ وہ لے جائیں گے. بالکل حافظ صاحب ماشاءاللہ آپ ایک سینئر صحافی بھی ہیں سیاستدان ہونے کے ساتھ ساتھ. حافظ صاحب موجودہ حکومت مہنگائی کو کنٹرول کرنے میں ناکام نظر آ رہی ہے, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے, کیا آپ رائے دینا چاہیں گے؟ تحسین بھائی دیکھیں, بات یہ ہے کہ دنیا میں بلکہ پاکستان کی تاریخ میں نے ایک واحد لیڈر قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ دیکھا تھا جن کی کاوش تھی کہ گولیاں بھی نہیں چلی اور ملک بھی حاصل ہو گیا. یہ ہمارے ملک کا یہ دیکھ لیں, میاں نواز شریف صاحب تھے, ان کی فیملی یعنی 1985 سے اس ملک کے اوپر براجمان ہیں. ان لوگوں نے پنجے اس قدر گاڑے ہوئے ہیں. اب تھوڑے دن پہلے آپ نے پیٹرول کا وہ بحران پیدا ہوا وہ دیکھا. اگر دوسرا آپ نے سوال کیا مہنگائی کے حوالے سے, میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب بذات خود ایک بہت اچھے اور محب وطن لیڈر ہیں. یقیناً ہر پارٹی کے اندر کچھ اس طرح کے لوگ ضرور موجود ہوتے ہیں جو ملک کی جو حکومت کو پیچھے لے جانے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں. لیکن مجھے پتا ہے کہ خان صاحب کا ویژن ایک اچھا ویژن ہے. کوئی ایسا معاملہ نہیں تحسین بھائی, کسی بھی چیز کو ختم کرنے کے لیے کچھ ٹائم درکار ہوتا ہے. جو لوگ 1985 سے اس ملک کے اوپر براجمان تھے ان کے پنجے اس قدر گاڑے ہیں کہ وہ لوگ آج تک کہتے ہیں نا کہ جب کسی کو ڈسا جائے تو اس کی پین ہوتی ہے بعد میں. ہمارے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے کہ جس ادارے میں جائیں, اگر ہمارا معاملہ سپریم کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں جائے فی الفور ان لوگوں کی ضمانت دے دی جاتی ہے. اگر ہائی کورٹ میں جاتا ہے, میں سمجھتا ہوں عدلیہ ہمارے سر کا تاج ہے. لیکن بات یہ ہے کہ کم از کم جو لوگ جس طرح چیئرمین نیب اپنے فیصلے کر رہا ہے, چیئرمین نیب کو آزاد ہونا چاہیے کہ وہ اپنے فیصلے کر سکے, اور عدلیہ کو چاہیے ان فیصلوں کے اوپر اپنا بجائے یک طرفہ کارروائی کرنے کے ان کے اوپر مزید کارروائی کی جائے, چیئرمین نیب کے اوپر اعتماد کیا جائے تاکہ حکومت اس بحران عوام کو اس بحران سے نکالنے کے لیے اپنا کردار ادا کر سکے. جو خان صاحب کی بات ہے, دیکھیں آپ نے دیکھا ہوگا اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم سے جا کے جس دبنگ انداز کے ساتھ وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب نے اسپیچ کی, یقیناً وہ قابل ستائش ہے. اور ایسا میں سمجھتا ہوں شاید وہ علماء اس سٹیج پہ جا کے اس لیول کی نہ کر سکیں کہ دیکھیں یہودیت میں جا کے کتنے اسلامی ممالک کے وہ سربراہان موجود تھے, اور دو ٹوک الفاظ میں خان صاحب نے ایک لفظ کہا کہ مسلمان کے پاس دو چیزیں ہیں, یا لا الہ الا اللہ تو یا پھر وہ سرنڈر کر جاتا ہے. تو یقیناً ہم انشاءاللہ تعالی پر امید ہیں کہ خان صاحب اس کچلے ہوئے نون لیگ کے کچلے ہوئے نظام کو بہتر انداز میں چلانے میں اہم کردار ادا کر سکیں گے. اور انشاءاللہ تعالی جو مہنگائی کا معاملہ ہے وہ سمجھتے ہیں مہنگائی ہے, ہم جو چیز ہو اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. لیکن چونکہ آپ کو پتہ ہے کرونا کی وبا آ گئی, اس کے بعد کچھ اس طرح کے مصائب نے گھیر لیا. پیپلز پارٹی کا کچھ گوندا ہوا آٹا تھا جس کو روٹیاں بنانا بڑا مشکل تھا, لیکن خان صاحب نے انشاءاللہ تعالی جو ویژن اٹھایا ہے اس پہ انشاءاللہ تعالی پورا اترنے کی وہ کوشش کریں گے, بلکہ وہ کر رہے ہیں. بالکل پیارے دوستو, آج ہم آپ کو حافظ بشارت انجم رائی صاحب کی دعا دار گفتگو آپ کی سماعتوں کے نظر کر رہے ہیں. حافظ صاحب آپ انتخابات میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی سے ہمکنار کرے. اقتدار میں آنے کے بعد جو سب سے پہلا کام ہے خصوصی طور پہ ہمارے بجوات کے لوگوں کے لیے, وہ آپ کیا کریں گے؟ بجوات کے لوگوں کے لیے سب سے پہلا کام آپ کیا کرنا چاہیں گے؟ تحسین بھائی
بات یہ ہے کہ ہر بندہ جس کو اللہ تعالیٰ نے ایبلٹی دی ہو، وہ کوئی ضروری نہیں کہ میں الیکشن لڑنے کے بعد بھی کروں، وہ میں ابھی بھی کر سکتا ہوں اور کر رہا ہوں۔ لیکن چونکہ جب بندے کے ہاتھ میں اقتدار ہوتا ہے، اس کے ہاتھ میں کنجیاں ہوتی ہیں، تو وہ کوشش کرتا ہے کہ یار میں اگر 1% کر رہا ہوں، میں 2% کروں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ میری بجوات کے لوگوں کے لیے اسپیشلی ایجوکیشن کے حوالے سے، ایجوکیشن کی بڑی ڈیمانڈ ہے ہمارے بجوات میں۔ میری وہ بہنیں، میری وہ بیٹیاں جو اپنی تعلیم اس وجہ سے چھوڑ دیتی ہیں کہ لو جی ہم نے سیالکوٹ جانا، اتنی دور آنا جانا، اس وجہ سے میں نے متعدد اپنی بیٹیاں، اپنی بہنیں ایسی دیکھی ہیں جو بیچاری تعلیم کو چھوڑ دیتی ہیں۔ چونکہ پیرنٹس آپ جانتے ہیں کہ میرے بجوات کے اندر کتنے % لوگ ہیں جو بزنس مین ہیں۔ چونکہ ہمارا جو کرائٹیریا ہے، جو بجوات کا ایریا ہے، وہ چونکہ وہ سارا ذمہ دار ہے، تو ذمہ دار کے لیے بیٹیوں کے کرائے، جانے آنے جانے کا کرایہ، کالجز کی فیس، وہ بڑی پرابلمز ہے۔ انشاءاللہ تعالی میں آگے بھی محترمہ ڈاکٹر فردوس عاشق وان صاحبہ سے یہ ریکویسٹ کر چکا ہوں کہ ڈاکٹر صاحبہ ہمارے بجوات کے لیے اسپیشل میری بیٹیوں کے لیے، میری بہنوں کے لیے کوئی کالج کا انتظام کیا جائے، تاکہ میری وہ بہنیں یا میرے وہ والدین، ان بیٹیوں کے جو والدین ہیں، وہ اپنے بچوں کی تعلیم کے سلسلے میں پریشان نہ ہو، ان کو ان کے اسٹڈی کے بارے میں وہ ان کو آگے لے جانے میں اہم کردار ادا کر سکیں۔ بالکل پیارے دوستو، حافظ بشارت انجم رائی صاحب جو کہ ایک سینئر صحافی بھی ہیں، اور صحافی ہونے کے ساتھ ساتھ وہ ایک سینئر سیاستدان بھی ہیں۔ حافظ صاحب، آپ کو پتہ ہے قوم کا سرمایہ ہے وہ نوجوان نسل ہے۔ آپ ہماری یوتھ کے لیے، نوجوان نسل کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ان کو کیا آپ ایک نصیحت کرنا چاہیں گے؟ کیونکہ قوم کا سرمایہ ہی نوجوان نسل ہے، نوجوان ہی اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالیں گے۔ تحسین بھائی، نوجوان مجھے بڑا پکا یاد ہے محترمہ ڈاکٹر فردوس عاشق وان صاحبہ جب منسٹر بن کے انفارمیشن منسٹر بن کے سیالکوٹ آئی تھی، تو ان کے ساتھ منسٹر صاحب آئے تھے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی۔ ان لوگوں نے جب کوبیجا کا کے سپیچ کی تھی، کہتے ہیں میں چائنا کے دورے پہ گیا تو مجھے چائنیز منسٹر کہنے لگے آپ ایسا نہیں کرتے، ہم سے ساری ٹیکنالوجی لے لیں۔ آپ چائنا کے منسٹر کیا کہتے ہیں، فارن منسٹر کہتے ہیں آپ ایسا کریں کہ ساری ٹیکنالوجی لے لیں، پاکستان کی یوتھ ساری ہمیں دے دیں۔ ہیں وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر اللہ نے 65% جو ہے نا وہ یوتھ دی ہے اس ملک کو۔ تو جب ہمارے پاس اتنا بڑا سرمایہ ہو اور ہم اس کو استعمال نہ کر سکیں، پھر میں سمجھتا ہوں کہ ہماری یہ ناکامی ہے۔ ہمیں ان نوجوانوں کے لیے، اپنے بھائیوں کے لیے مختلف قسم کے روزگار کی اسکیمیں چلانی چاہیے۔ سب سے پہلے تو یہ ہے، میں ایس ایچ او جو پھکلیان ہیں، موجودہ جو ہیں یا آنے والے جو ہیں، میں ان سب سے میری التجا یہ ہوگی کہ منشیات فروش جو میرے بھائی، میرے بزرگ جو منشیات کے دھندے میں ملوث ہیں، ان کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے، تاکہ جو میری آنے والی نسل ہے، جو میرے بیٹے ہیں، میرے بھائی ہیں، میرے بھتیجے ہیں، بجوات کے لوگ، چونکہ میرا خاندان ہے، میری فیملی ہے، اس لیے میں متعلقہ جو اہلکار ہیں، متعلقہ جو تھانہ ہے، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ہیں، میری ان سے ریکویسٹ یہ ہوگی، اقتدار سے پہلے بھی، اقتدار کے بعد بھی، ان نوجوانوں کے لیے منشیات فروشوں کے خلاف بڑی سخت کارروائی کی جائے۔ انشاءاللہ تعالی جب ان منشیات فروشوں کے خلاف کارروائی ہوگی، ہماری جو یوتھ ہے انشاءاللہ تعالی وہ اس گنونے دندے سے بچ جائے گی۔ تو یہ یوتھ ہمارا سرمایہ ہے، یقیناً ہمیں اس کو استعمال کرنا چاہیے، اور انشاءاللہ تعالی موجودہ جو حکومت ہے وہ اس کو اس سلسلے میں استعمال بھی کر رہی ہے۔ آپ دیکھ لیں ٹائیگر فورس کے حوالے سے دیکھ لیں، متعدد جگہ پہ آپ نے دیکھا ہوگا تحسین بھائی کہ کافی لوگ ہیں، نوجوان ہیں، جن لوگوں نے اپنے آپ کو پیش کیا ہے کہ ہم اس ملک کی خدمت کے لیے تگ و دو میں آپ کے ساتھ رہیں گے۔ تو یقیناً میرا جو مشن ہے، میرا جو ویژن ہے، انشاءاللہ تعالی اس نوجوان نسل کے لیے ہے۔ ماشاءاللہ جی، حافظ بشارت انجم رائی صاحب جو کہ ایک سینئر صحافی اور سیاستدان ہیں، ان کی اپنی نیک اور نوجوان نسل کے لیے نیک تمنائیں ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ تمام نوجوان بھی ان کی نیک تمناؤں کو قبول کرتے ہوئے ان کے ساتھ ان کی خدمت کریں گے، اس ملک و قوم کی خدمت کریں گے، اس ملک و قوم کی باغ دوڑ سنبھالیں گے۔ حافظ صاحب، مذہبی اور تعلیمی نظام میں
क्या करने का इरादा है? आप किस तरह अपनी खिदमात सर अंजाम देंगे? तहसीन भाई, सबसे पहली बात यह है कि मज़हब और तालीम दोनों एक ही चीज़ें हैं। मज़ाहिब मज़ाहिब इस्लाम हमें सिखाता ये है कि तालीम, फरमाया अव्वलु मा युहासबु बिहिल अब्दुस्सलाह, अगर इंसान के अंदर नमाज का पाबंद होगा, इंसानियत का कारबंद होगा, तो यकीनन वो तालीम और मजहबी निज़ाम को आगे ले जाने में अहम किरदार अदा करेगा। मुझे याद है कि 2010 के अंदर मुझे हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से सऊदी अरब में अमन कौंसल बराए बैनुल मज़ाहिब का सऊदी अरब में प्रेसिडेंट मुकर्रर किया था। मेरी जो उस वक़्त भी तगदो थी, मैं जब पाकिस्तान आया था मैंने अहले तिशी की मजालिस में गया, अहले हदीस की महाफिल में गया, मैंने जाके एक पैगाम दिया था उलमा हजरात से और जो मेरे अहले तिशी के जो ज़ाकिरीन हैं, एक ही रिक्वेस्ट की थी कि यार इस मुल्क को अमन की ज़रूरत है, तो अमन के लिए हमें एक होना चाहिए। बिल्कुल प्यारे दोस्तों, इस मुल्क को हकीकी मायनों में ही अमन की ज़रूरत है, और हमारी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह पाक इस मुल्क को अमन का गहवारा बनाए। हाफ़िज़ बशारत अंजम अराई साहब, जो कि एक सीनियर सहाफ़ी भी हैं। हाफ़िज़ साहब, आप अपने हलके की आवाम से कितनी उम्मीदें लगाई बैठे हैं? अब क्या समझते हैं कि क्या आपको आपके हलके की आवाम सपोर्ट करेंगे? क्या आपकी हलके की आवाम आपसे खुश हैं? तहसीन भाई, सबसे पहली बात यह है कि इंसान का खुश होना या ना खुश होना वो इंसानियत के ऊपर होता है, लेकिन हर बंदे की काविश ये होती है कि मैं कुछ कर गुजरूं। मेरा जो विज़न है, मेरा विज़न ये है कि इस बजवात में जो सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल जिस चीज़ की ज़रूरत है वो एम्बुलेंस की ज़रूरत है। मेरी इंशाल्लाह ताला मैं कोशिश करूँगा कि मेरे जो मुखय्यर हज़रात दोस्त अहबाब हैं, जो मेरी माएँ, वो मेरी बहनें, जो मेरी बेटियाँ, जब शादी के बाद वो मामलात आ जाते हैं, उनको सियालकोट ले जाने के लिए बड़ी प्रॉब्लम्स हैं, चूँकि हमारे पास हॉस्पिटल में वो निज़ाम नहीं। बजवात कह लें कि 100 के करीब विलेज मौजूद हैं, लेकिन एक भी एम्बुलेंस का इंतज़ाम नहीं है। तो मैं इंशाल्लाह ताला, कल भी मैंने दोस्तों से डिस्कस की थी कि यार मेरा विज़न ये है कि इस बजवात के लिए बेशक मैंने आपसे पैसे लेके, आपसे कुछ मांग के, अपनी पॉकेट से लेके, बज़ाते खुद हम दो सहबाब मिल के इंशाल्लाह ताला, मेरा जो विज़न है, विज़न यही है कि इस बजवात की आवाम के लिए फ्री एम्बुलेंस का क़याम किया जाए। इंशाल्लाह ताला जब लोगों की और आवाम की मोहब्बत मेरे साथ शामिल हाल रहेगी, तो मैं इंशाल्लाह ताला अपने मिशन में कामयाब हो जाऊंगा, और अपनी उन माओं के लिए, अपनी बहनों के लिए, उन बेटियों के लिए इंशाल्लाह ताला सबसे पहली जो मेरी प्रायोरिटी है वो फ्री एम्बुलेंस का क़याम है, चूँकि हमें ज़रूरत भी है। मैंने पिछले दिनों जब दो चीज़ों की हमें बजवात में ज़रूरत है, एक रेस्क्यू 1122 के ऑफिस की ज़रूरत है और एक एम्बुलेंस की ज़रूरत है। पिछले, आप जानते हैं, एक साल पहले वो चकसांथल से मलिक बरादरान का एक वो हार्वेस्टर, उसको आग लग गई थी। मैंने डॉक्टर साहबा को, डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहबा को कहा भी था, मैसेज भी किया था कि डॉक्टर साहबा ये देख लें, मेरे बजवात के लोगों का ये हाल है। वो 25 30 50 लाख रुपए का नुकसान 2 मिनट में हो गया। अगर इस जगह पे एम्बुलेंस होती, रेस्क्यू 1122 का ऑफिस होता, तो यकीनन उनकी जो कह लें नुकसान था वो बच जाना था। तो रेस्क्यू और 1122 और एम्बुलेंस की मेरे बजवात को बड़ी अशद ज़रूरत है। इंशाल्लाह ताला इंसान को मायूस नहीं होना चाहिए। मैं अपने मालिक कायनात, खालिक कायनात से मुतमईन हूँ कि इंशाल्लाह ताला मेरा जो विज़न है, मैं इंशाल्लाह ताला ये दो चीज़ों के लिए तगो जारी रखूँगा, बेशक किसी से मांग के, लेकिन इंशाल्लाह ताला मैं ये कोशिश ज़रूर करूँगा इंशाल्लाह ताला बजवात के लोगों के लिए। जी बिल्कुल जी प्यारे दोस्तों, आज हम आपकी मुलाकात करवा रहे थे हाफिज़ बिशारत अंजम राई साहब से। उनकी माशाल्लाह बहुत सी नेक तमन्नाएं हैं इस इलाके के लिए। हमारा इलाका बजौत एक सरहदी इलाका है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज़ साहब की बहुत ही काविशें हैं, बहुत ही इनके घराने की खिदमात भी हैं इसी इलाके के लिए, अपने इसी हलके की आवाम के लिए। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह आने वाले बल्दियाती इंतखाबात में भी पार्टिसिपेट करेंगे। उन्होंने हमारी नौजवान नस्ल को भी एक बहुत ही अच्छा पैगाम दिया
तो वो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सी तलीमी निज़ाम में और तलीमी सहूलियात भी इधर फ़राहम करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। वो बजवात के लोगों के लिए हमारी जो बेटियां माएँ बहनें तालीम हासिल नहीं कर सकती इसी वजह से कि हमें सियालकोट शहर का रुख करना पड़ेगा, जो कि इलाका बजवा से तकरीबन 40 से 50 किलोमीटर का फ़ासला है। वो रोज़ाना की बेस पे इतना फ़ासला तय करके तलीम को जारी नहीं रख सकती, इसी वजह से वो तलीम को मुकम्मल नहीं करती, वो तलीम को खैरबाद कह देती हैं, वो छोड़ देती हैं। इंशाअल्लाह ताला हाफ़िज़ बशारत अंजम राई साहब इस इलाके की आवाज़ बनेंगे। वो इधर ये तमाम तर सहूलियात कॉलेजेस, मेडिकल कॉलेजेस, हॉस्पिटल वगैरह का अरेंज इंशाअल्लाह वो करवाएंगे। इसके साथ साथ वो रेस्क्यूज़ के ऑफिस हैं जो, जिसमें हमारा एक पाकिस्तान का इदारा 1112 11 भाई के नाम से जानने वाला जो एक इदारा है, उसका भी इंशाअल्लाह ताला क़याम इसी इलाके में होगा। हमारे तमाम तर जो बुनियादी सहूलियात हैं वो हमें इंशाअल्लाह अपने ही इलाके में, अपने ही घर में मैसर होगी इंशाअल्लाह ताला। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्तों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल तहसीन अनवर को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। जज़ाकल्लाह, शुक्रिया।